रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है। सबसे अहम चीज़ तो यही है और पूरी आवाम, पूरी कौम और तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर की जो नज़रें हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे हैं, क्योंकि ये सारे अब इस टाइम जो इख्तियारात हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुंतकिल हो चुके हैं। निगरान हुकूमत को चलाने का मामला हो, तबादलों का मामला हो, कुछ भी ऐसा हो तो वो सारा निगरान हुकूमत उसके इलेक्शन कमीशन के हाथ में है। लेकिन इलेक्शन कमीशन जो है वो शायद अवामी उमंगों पे पूरा नहीं उतर रहा। इलेक्शन कमीशन का मेन फरीज़ा जो है वो उस मुल्क में आइनी मुद्दत के अंदर और बर वक्त और फिर साफ़ और शफाफ इंतखाबात कराना, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। लेकिन अभी तक हमें यही नज़र आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन और बाकी चीज़ें तो कर रहा है, हल्का बंदियाँ हो गई, जो इंतखाबी फरिश्ते हैं उनको अनफ्रीज़ करना, लेकिन जो मेन काम है, जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो सबसे कोर चीज़ है वो है कि तारीख़ का ऐलान करना। आम इंतखाबात मुल्क भर में कब होंगे, कौन सी तारीख को होंगे, ये वो सवाल है जो पाकिस्तान का हर शहरी पूछना चाह रहा है। ये वो सवाल है जो हर किसी के जहन में जो है वो पैदा हो रहा है। ये वो सवाल है जो हर पॉलिटिकल पार्टी जिसका जवाब ढूंढने की कोशिश में लगी हुई है और बार बार इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया जा रहा है। लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो है वो अपनी एनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैं उसे कह सकता हूँ कॉन्स्टिट्यूशनल जो जिम्मेदारी है वो अभी तक पूरी नहीं की जा रही। देखें, ये सारे जो काम है जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से किए जा रहे हैं, ये ज़िमनी काम है, ये होते रहते हैं, ये होते रहेंगे। लेकिन जो मेन काम है वो तो तारीख देना है। तारीख ना देने की वजह से अभाम फैल रहा है और पाकिस्तान में चेमगोयाँ शुरू हो गई हैं और मुख्तलिफ जो है वो क्या सरायाँ जन्म ले रही हैं और लेती भी हैं, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे हमने देखा कि जो चीज़ें नामुमकिनात हैं वो भी हमें मुमकिनात होती हुई नज़र आई, वो भी हमें जो इम्पॉसिबल चीज़ होती है वो भी पाकिस्तान में पॉसिबल हो जाती है। और पाकिस्तान जहाँ पे जमहूरियत पे हमेशा शब खून मारे जाते रहे, जहाँ पे जमहूरी क़ुव्वतों को हमेशा कमज़ोर किया जाता रहा, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर अब अगर इलेक्शन कमीशन जो है वो अपनी आइनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं करेगा तो उससे जो जमहूरी तसलसल जो पिछले अरसे से कुछ अरसे से कायम हुआ है, उस जमहूरी तसलसल को वो जो है वो कमज़ोर होगा और इसका सारा का सारा फिर जो मलबा है वो इलेक्शन कमीशन पे ही आएगा। तो इलेक्शन कमीशन को जो है वो सबसे पहले आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना चाहिए। और वैसे अगर हम पोलिटिकल जो लैंडस्केप है उस पर देखें तो हमें सबसे ज़्यादा जो इंतखाबात इस वक्त फौरी इंतखाबात मांग रही है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से इलेक्शन कमीशन पे बहुत ज़्यादा दबाव डाला जा रहा है, बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया जा रहा है। और क्योंकि इस टाइम जो आइन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो आइन की ज़िम्मेदारी है, तो वो शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वैध जमात हमें नज़र आती है जो कॉन्स्टिट्यूशनल के फ्रेमवर्क के अंदर चलने की आदी है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि 90 रोज़ में इंतखाबात कराए जाएँ, तो 90 रोज़ में इंतखाबात का वो मुतालबा का आइनी मुद्दत में मुतालबा जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हमें सबसे ज़्यादा नज़र आया। और इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो चेयरमैन है बिलावल भुट्टो जरदारी, वो हमने देखा भी सही कि उन्होंने एक पीपल मोबिलाइजेशन की तहरीक जो है वो भी शुरू की थी और उसका भी मेन मकसद यही था कि इलेक्शन कमीशन पे दबाव डाला जाए कि तारीख दी जाए, लेकिन अभी तक वो नहीं दी जा रही। फिर पिछले एक दो दिन पहले जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कराची में प्रेस टॉक करते हुए वाज़ेह तौर के ऊपर इलेक्शन कमीशन को ये वार्न किया था कि आप इलेक्शन कमीशन जो है वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे, पाकिस्तान में आम इंतखाबात की तारीख दे। अगर आम इंतखाबात की तारीख जो है 18 अक्टूबर तक ना दी गई तो फिर 18 अक्टूबर को हम जो है अपना आइंदा के लाए अमल का ऐलान करेंगे और उसमें मुल्कगीर एहतजाज भी हो सकता है। तो अगर आप सपोज़ करें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ मुल्कगीर एहतजाज शुरू हो गया तो उसका जो है वो मैसेज क्या जाएगा? यही जाएगा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो गैर जानिबदार नहीं रहा। अब इंतखाबात से पहले इलेक्शन कमीशन का किरदार मशकूक हो जाए तो फिर जो इलेक्शन होंगे, जो रिज़ल्ट्स आएंगे, उसकी शफाफियत पे तो फिर सवालात ऑटोमेटिकली उठेंगे। तो इसी वजह से इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि आप ठीक है फरिश्ते गैर मुंजमद करें, आप अपना होमवर्क जो है वो कंप्लीट करें, लेकिन आम इंतखाबात का एक तारीख तो दें। अब एक टेंटेटिव जो है वो शेड्यूल टाइप या तारीख बल्कि दी गई थी, तारीख मुकम्मल नहीं थी, एक वीक बताया गया था कि जी आम इंतखाबात जो हैं वो जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो सकते हैं, ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया। अब आखिरी हफ्ते में आप या तो तारीख दो फिर साथ पूरा शेड्यूल दो, वो आपने दे नहीं रहे। और फिर जब ये तारीख दी गई तो उसमें बातें ये शुरू हो गई कि पाकिस्तान जो है वो जनवरी
کے آخری ہفتے میں برف باری ہوگی، بہت سارے علاقوں میں جو ہے وہ معاملات برف باری کی وجہ سے ووٹرز جو ہیں وہ کاسٹ کرنے کے لیے نہیں نکلیں گے، عوامی مینڈیٹ پہ اثر پڑے گا۔ تو اب اسی وجہ سے کچھ لوگوں کی اب یہ رائے آ رہی ہے جی فروری میں، تو فروری میں بھی تو وہی برف باری ہوتی ہے، تو پھر یوں کرتے کراتے اگر مارچ میں انتخابات ہوتے ہیں تو مارچ میں انتخابات ہوں گے تو بھی ہمارا جو الیکٹورل کالج ہے سینٹ کا وہ پورا نہیں ہوگا، کیونکہ سینٹ میں کہا ہے جو وہ یہی سنا ہے کہ سینٹ کے اندر جو ہے وہ اس کے لیے ضروری ہے پاکستان میں کہ سینٹ میں تعداد مکمل رکھنے کے لیے کہ مارچ سے پہلے الیکٹورل کالج پورا ہو۔ صوبائی اسمبلیاں بھی بن چکی ہوں، قومی اسمبلیاں بھی بن چکی ہوں، کیونکہ آدھا سینٹ جو ہے وہ سینیٹر جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے، تو نئے سینیٹرز کے انتخابات اور چناؤ کے لیے جو ہے الیکٹورل کالج کا ہونا ضروری ہے۔ تو اگر الیکٹورل کالج نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ تو اسی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہیں، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی مارچ سے پہلے ہو جائیں گے۔ بھئی آپ جو ہے وہ اس کو ڈیلے کرنے کی بجائے پہلے کیوں نہیں لے کے آ جاتے؟ ٹھیک ہے، اکتوبر ہے، نومبر دسمبر 2 مہینے پھر بھی ہیں، تو آپ نومبر میں کر لیں، دسمبر کے ابتدا میں کر لیں، تاکہ سردی سے پہلے جو ہے وہ اتنی دسمبر کی ابتدا میں آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ جتنا ڈیلے کرتے جائیں گے، برف باری، کلائمیٹک چینجز اور ان کے معاملات پھر بڑھتے جائیں گے اور پھر پرابلم آپ کے لیے ہوگا۔ تو اسی وجہ سے الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ یہ کام ضرور کرنا چاہیے کہ وہ سب سے پہلے جو ہے وہ اس کو ترجیح دے۔ دیکھیں آپ اپنا ہوم ورک کریں، آپ اپنا دیکھیں کہ آپ کو کتنا وقت لگ سکتا ہے، ان سارے جو وہی آپ وہ کر کے تو ایک شیڈول تو دیں، تاکہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جو سٹیک ہولڈر ہیں، جو عوام ہے، وہ تو الیکشن کی تیاری کرے، کوئی گہما گہمی ہو، کوئی الیکشن پتہ چلے کہ پاکستان عام انتخابات میں جا رہا ہے، الیکشن کا آپ اب کر نہیں رہے، تو اس وجہ سے چہ مگویاں بھی بڑھ رہی ہیں، معاملات بھی جو ہیں وہ ایک الگ نیج پہ جا رہے ہیں، اور پاکستان کا جو پولیٹیکل لینڈ سکیپ ہے وہ بھی واضح نہیں ہو رہا۔ اب اس میں اسی وجہ سے پھر الیکشن کمیشن کے اوپر سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں کہ بھئی الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنی رسپانسبلٹی پوری نہیں کر رہا۔ اب مین چیز جو ہے وہ 90 روز میں کرانے تھے، ٹھیک ہے، اگر آپ ان 90 روز میں نہیں کرا سکتے، جب بھی آپ کرا سکتے ہیں، جب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے انتظامات مکمل ہوں گے، آپ چیزوں کو مد نظر رکھ کے آپ کو کم سے کم شیڈول تو دینا چاہیے۔ شیڈول نہ دینا جو ہے وہ پھر الیکشن کمیشن کی بدنیتی میں شامل ہوتا ہے کہ جب آپ شیڈول نہیں دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر چیزیں کہیں اور سے ہو رہی ہیں، آپ کے پھر اختیار میں نہیں ہے۔ تو ویسے بھی جو نئی قانون سازی ہوئی تھی اس میں تمام اختیار تو الیکشن کمیشن کے پاس آ گیا تھا نا، صدر نے بھی اٹیمپٹ کی شیڈول دینے کی، لیکن صدر کوئی وزارت قانون کی جانب سے یہ رائے دی گئی تھی کہ اب آپ کا اختیار نہیں ہے، یہ الیکشن کا تاریخ دینا جو ہے وہ اوورال الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس آ گیا ہے، تو الیکشن کمیشن نے ہی شیڈول دینا ہے۔ تو اب الیکشن کمیشن جب شیڈول نہ دے تو پھر اب رسپانسبلٹی اگر الیکشن کمیشن کی ہے تو اس کو اپنی رسپانسبلٹی باحسن طریقے سے فلفل کرنی چاہیے، نہ کہ آپ جو ہے وہ چہ مگویوں کو جو ہے ہوا دیں اور اس سے پھر آپ کی ساکھ خراب ہوگی، آپ کی کریڈیبلٹی پہ حرف آئے گا۔ تو بہرحال یہ ایک اہم چیز تھی، اور ہماری امید ہے کہ الیکشن کمیشن کو اپنی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل جو رسپانسبلٹی ہے وہ جلد سے جلد پوری کرنی چاہیے۔ بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک لے اجازت دیں، اللہ حافظ۔